आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हमारे आज के वीडियो का टॉपिक है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का क़िस्सा। जिस तरह हमने पिछले वीडियो में सूरह क़सस की आयत नंबर 16 तक तर्जुमा देखा था, जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर उनके जवान होने तक का क़िस्सा बयान किया गया था। आज इंशाअल्लाह इसके आगे से हम देखेंगे कि मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों एक शख्स का क़त्ल हो जाता है अनजाने में, जिससे बाद अल्लाह ताला की तरफ वो रुजू होते हैं, दुआ करते हैं और मग़फ़िरत तलब करते हैं और अल्लाह ताला उन्हें माफ़ कर देते हैं। और उसके बाद वो क्या कहते हैं, कहने लगा, ऐ मेरे रब, जैसे तूने मुझ पर करम फरमाया है, मैं भी अब हरगिज़ किसी गुनाहगार का मददगार नहीं बनूंगा। सुबह ही सुबह डरते डरते अंदेशे की हालत में ख़बर लेने को शहर में गए कि अचानक वही शख्स जिसने कल इनको मदद तलब की थी आज इनसे फरियाद कर रहा है। मूसा ने इससे कहा कि इसमें कोई शक नहीं कि तू तो सरीह गुमराह है। फिर जब अपने और इसके दुश्मन को पकड़ना चाहा तो वो फरियादी कहने लगा कि मूसा, क्या जिस तरह तूने कल एक शख्स को कत्ल किया है मुझे भी मार डालना चाहता है? तू तो मुल्क में जालिम और सरकश होना है चाहता है और तेरा ये इरादा ही नहीं कि तू इस्लाह करे या इस्लाह करने वालों में से हो। शहर के परले किनारे से एक शख्स दौड़ता हुआ आया और कहने लगा कि मूसा, यहाँ के सरदार तेरे कत्ल का मशवरा कर रहे हैं, बस तू बहुत जल्द चला जा, मुझे अपना खैर ख्वाह मान। देखिए, किस्सा यूँ हुआ था कि मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों एक शख्स का कत्ल अनजाने में हो गया था। उसके बाद उन्होंने अल्लाह से माफ़ी तलब की, अल्लाह ने माफ़ भी कर दिया। उसके बाद उन्होंने इरादा कर लिया कि मैं आज के बाद किसी जालिम शख्स का साथ बिल्कुल नहीं दूंगा। और यही सोचते सोचते डरते डरते अगले दिन निकले शहर में ख़बर लेने के लिए। तो वही शख्स कल वाला जो पहले झगड़ रहा था दूसरे शख्स से, आज फिर उनको आवाज़ लगाने लगा और आज वो किसी और से उलझा हुआ था। तो उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम ने पहले इसी शख्स की खबर ली, फरियादी की, उनसे कहा कि तू तो सरी गुमराह है। और उसके बाद अब वो चाहते थे कि वो दूसरे जो जिससे झगड़े कर रहा था उस दुश्मन को पकड़े कि वो शख्स बोल उठा। फरियादी बोलने लगा कि मूसा, तुम तो कल जिस तरह से तुमने एक शख्स को मार डाला, क्या तुम आज मुझे भी मार डालना चाहते हो? और तुम तो सरकशी कर इख्तियार करना चाहते हो, तुम तो इस्लाह करना ही नहीं चाहते। बस इन दोनों की ये बातें सुनते ही वो जो दुश्मन इनका था वो वहाँ से फ़रार हो गया और आज जाकर अपने सरदार को, वो फ़िरौन के कबीले में, फ़िरौन के लोगों में से था, वो जाकर फ़िरौन को ये सारी बात बता देता है कि मूसा के हाथों एक शख्स का कत्ल हो चुका है। और अब क्या था कि वहाँ के सरदार इस बात का मशवरा कर रहे थे कि मूसा का भी कत्ल हो जाना चाहिए। और उनके इस मशवरे को मूसा अलैहिस्सलाम का एक खैरख्वाह शख्स ने सुना तो वो दौड़े दौड़ा मूसा अलैहिस्सलाम के पास चला आया और कहने लगा कि मूसा, तुम जल्दी से जल्दी यहाँ से फ़रार हो जाओ, क्योंकि यहाँ के सरदार तुम्हें कत्ल करने का फरमान जारी कर रहे हैं। उसके बाद क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से फ़रार का रास्ता इख्तियार कर गए। बस मूसा वहाँ से खौफज़दा होकर देखते भालते निकल खड़े हुए और कहने लगे कि ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे जालिमों के ग्रोह से बचा ले। और जब मदियन की तरफ मुतवज्जा हुए तो कहने लगे कि मुझे उम्मीद है कि मेरा रब मुझे सीधी राह लेकर चलेगा। मदियन के पानी पर जब आप पहुँचे तो देखा कि लोगों की एक जमात वहाँ पानी पिला रही है और दो औरतें अलग खड़ी है, अपने जानवरों को रोकती हुई दिखाई दी। पूछा कि तुम्हारा क्या हाल है? तो वो बोले कि जब तक ये चरवाहे वापस ना लौट जाएं हम पानी नहीं पिलाती और हमारे वालिद बहुत बड़ी उम्र के बूढ़े हैं। बस आपने खुद इनके जानवरों को पानी पिला दिया। फिर साए की तरफ हट आए और कहने लगे कि ए परवरदिगार, तू जो कुछ भलाई मेरी तरफ उतारे मैं इसका मोहताज हूँ। इतने में इन दोनों औरतों में से एक इनकी तरफ शर्म व हया से चलती हुई आई और कहने लगी कि मेरे बाप आपको बुला रहे हैं ताकि आपने हमारे जानवरों को जो पानी पिलाया है इसकी उजरत दें। जब मूसा इनके पास पहुँचे और इनसे अपना सारा हाल बयान किया तो वो कहने लगे कि अब तो तू ना डर, तूने जालिम कौम से नजात पाली है। और एक रिवायत से आता है कि ये जो बूढ़े शख्स थे वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम थे या उनके ही किसी रिश्तेदार में से, खूनी रिश्तेदार में से थे, और जो नबियों के हालात के बारे में और मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में पहले से जानते थे, इसीलिए वो उनकी नेक तबीयत को, नेक फितरत को पहचान गए और इसीलिए उनकी मदद करने के लिए आमदा हो गए। इन दोनों में से एक ने कहा कि अब्बा जी, आप इन्हें मजदूरी पर रख लीजिए, क्योंकि जिन्हें आप उजरत पर रखें इनमें से सबसे बेहतर तो वो है जो मजबूत और अमानतदार हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सेहत के मामले में काफ़ी खूबरू नौजवान थे और हट्टे कट्टे थे, सेहतमंद शख्स थे, ताकतवर इंसान थे।
اور ساتھ ہی امانت دار بھی تھے. اسی کوالٹی کے اوپر سے ان کو یہ ان کی ایک نوکری دی گئی، یعنی کہ ان سے کہا گیا کہ یہ اس شخص کے، بوڑھے شخص کے جانوروں کو پانی پلانے کے ڈیوٹی پر ان کو فائز کر دیا جائے یا رکھ لیا جائے، کچھ اجرت ان کی مقرر کر دی جائے. اس پر اس بزرگ نے کہا کہ میں اپنی ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک کو آپ کی نکاح میں دینا چاہتا ہوں، اس پر کہ آپ 8 سال تک میرا کام کاج کریں. ہاں، اگر آپ 10 سال پورے کر لے تو یہ آپ کی طرف سے بطور احسان ہے کہ میں ہرگز نہیں چاہتا کہ آپ کو کسی مشقت میں ڈالوں، اور اگر اللہ کو منظور ہے تو آگے چل کر آپ مجھے بھلا ہی آدمی پائیں گے. موسیٰ نے کہا خیر، تو یہ بات میرے اور آپ کے درمیان پختہ ہو گئی. اب میں ان دونوں مدتوں میں سے جسے چاہے پورا کروں، مجھ پر کوئی زیادتی نہ ہو. ہم یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اس پر اللہ ہی کارساز ہے. جب موسیٰ نے مدت پوری کر لی اور اپنے گھر والوں کو لے کر چلے تو کوہ طور کی طرف آگ دیکھی. اپنی بیوی سے کہنے لگے کہ ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، بہت ممکن ہے کہ میں وہاں سے کوئی خبر لاؤں. یا آگ کا کوئی انگارہ لاؤں تاکہ تم سینک لو. پس وہاں پہنچے تو اس بابرکت زمین کے میدان کے دائیں کنارے کے درخت میں سے آواز دیے گئے کہ اے موسیٰ، یقیناً میں ہی اللہ ہوں، سارے جہانوں کا پروردگار. یہاں اللہ تعالیٰ اس جگہ پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلام ہوئے اور ایک درخت کی آڑ سے ہم کلام ہوئے. موسیٰ علیہ السلام اتنا بڑے شرف سے نوازے گئے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ان سے ہم کلام ہو کر انہیں نبوت سے نوازا. اور یہ آواز بھی آئی کہ اپنی لاٹھی ڈال دو. پھر جب اسے دیکھا کہ وہ سانپ کی طرح پھن مار رہی ہے تو پیٹ پھیر کر واپس ہو گئے اور مڑ کر رخ بھی نہ کیا. ہم نے کہا کہ اے موسیٰ، آگے بڑھو، ڈرو مت، یقیناً تو ہر طرح امن والا ہے. یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے نوازا. انہیں بتایا کہ آپ کو میں نے منتخب کر لیا ہے، اپنے نبی بنا لیا ہے، اور آپ کے طرف میری طرف سے یہ 2 نشانیاں ہیں. ایک تو یہ کہ اپنی لاٹھی زمین پر ڈال دو. جیسے ہی انہوں نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈالا وہ ایک سانپ بن گیا اور پھن مارنے لگا، اور جیسے ہی ہاتھ میں واپس سے اٹھایا تو وہ پھر سے ایک لاٹھی بن گئی. اسی طرح اپنے ہاتھ کو اپنے گریبان میں ڈال، وہ بغیر کسی قسم کے روگ کے چمکتا ہوا نکلے گا، بالکل سفید، اور خوف سے بچنے کے لیے اپنے بازو اپنی طرف ملا لے. پس یہ دونوں معجزے تیرے لیے تیرے رب کی طرف سے ہیں. فرعون اور اس کی جماعت کے طرف یقیناً وہ سب کے سب بے حکم اور نافرمان لوگ ہیں. فرعون اور اس کی قوم جو کہ سرکشی میں حد سے آگے نکل گئی تھی. فرعون تو اپنے آپ کو خود خدا کہلواتا تھا اور سرکشی پہ سرکشی کرتا تھا، تکبر کرتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کے طرف بھیجا اور ان کو نبی بنا کر بھیجا اس پیغام کے ساتھ کہ وہ لوگ اب سدھر جائیں اور اللہ کی طرف پلٹ آئے اور اللہ سے ڈرنے لگے اور اس قسم کی سرکشی اور تکبر چھوڑ دیں. تب اگر وہ لوگ یہ پوچھیں گے کہ موسیٰ علیہ السلام اس بات پر کیا دلیل ہے یا کیا ثبوت ہے ان کے پاس، تو تب ان کو یہ نشانی بتائے جو اللہ نے دی ہے. کون سی؟ یہ 2 نشانیاں. ایک تو یہ کہ لاٹھی کی، جیسے وہ زمین پر ڈالتے ہیں تو وہ سانپ بن جاتی ہے، اور دوسرا اپنا ہاتھ جیسے ہی وہ گریبان میں ڈالتے ہیں تو وہ چمکنے لگتا ہے، سفید ہو جاتا ہے، بنا کسی عیب کے، بنا کسی بیماری کے. تو اللہ تعالیٰ کی یہ 2 نشانیاں لے کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب موسیٰ تم جاؤ اور جا کے فرعون کو خبردار کر دو اور اسے بتا دو کہ اب اللہ کی طرف پلٹنے کا وقت آ گیا، اللہ کی طرف تم پلٹ جاؤ، توبہ کرو، اپنی سرکشی سے باز آ جاؤ. ناظرین، اس کے آگے بھی قصہ بہت بڑا ہے، انشاءاللہ ہم اگلے ویڈیو میں دیکھتے ہیں. چونکہ ویڈیو طویل ہو رہا ہے اس لیے ہم یہاں پر رکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے اور ہماری خدمت کو قبول فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. آمین. ایک توفیق عطا فرمائے، جنتوں میں جگہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین.